बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। इमरान खान साहब की रिहाई के लिए एक बरतानवी अरबपति मैदान में आ गए हैं। वो क्या कहते हैं इस पर हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। इमरान खान साहब की रिहाई के बारे में जब हम सोचते हैं तो हमें एक ख्याल आता है कि इमरान खान साहब अभी तो बाहर नहीं आने वाले। अगर इमरान खान साहब ने बाहर आना होता तो ये हुकूमत फिर नहीं टिकनी होती, तो इमरान खान साहब कैसे बाहर आ सकते हैं, ये बुनियादी तौर पर एक ख्याल आता है। लेकिन उसके अलावा कुछ मुमकिनात हैं, कुछ इम्कानात हैं कि इमरान खान साहब कैसे बाहर आ सकते हैं। नंबर 1, यानी आप सोचें कि इमरान खान साहब अगर कोई मुज़ाकरात करते हैं हुकूमत की कंडीशंस पर या फिर इस्टेब्लिशमेंट की शराइत पर मुज़ाकरात करते हैं तो इमरान खान साहब बाहर होंगे। वो खुद भी बता चुके हैं और उसके अलावा कुछ आज़ाद सोर्सेज भी ऐसा रिपोर्ट कर चुके हैं कि खान साहब को ये कहा गया है कि साहब आप मुल्क से बाहर चले जाएंगे और उसके अलावा आप 3 साल तक कोई बात नहीं करेंगे। और 3 साल बड़ा मानी खेज़ एक वक्त होता है, पीरियड होता है कि सबको अंदाज़ा होता है कि भाई 3 साल क्यों। और उसके अलावा जो दूसरी एक अनहोनी सी सूरत हाल है वो ये है कि बहुत बड़ी तादाद हो लोगों की और लोग पहुँचे अडियाला इमरान खान साहब को छुड़ा कर ले जाएं, जो कि बज़ाहिर मुश्किल नज़र आता है, लेकिन ये हो भी सकता है। लेकिन बज़ाहिर बहुत ही मुश्किल नज़र आता है कि इमरान खान साहब की रिहाई के लिए एक लोगों का समंदर उमड़ आए और उसके बाद वो अडियाला जेल पर धावा बोल दे, मैं इसके हक़ में नहीं हूँ, मैं इसके हक़ में नहीं हूँ। लेकिन एक मुमकिन सूरत हाल है ना कि इमरान खान साहब बाहर कैसे आ सकते हैं, तो ये एक दूसरी मुमकिन सूरत हाल के जिसमें इमरान खान साहब बाहर आ सकते हैं। और तीसरी मुमकिन सूरत हाल वो ये है कि कुछ लोग ये सोच रहे हैं कि अगर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब आ जाएं तो इमरान खान साहब मुमकिन तौर पर बाहर आ सकते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मुकदमात हैं वो तेज़ी से चलेंगे तो इमरान खान साहब बाहर आ सकते हैं। तो क्या ऐसा आपको नज़र आ रहा है? हुकूमत ने जो बज़ाहिर एक वारदात डाली है, यानी उनकी ये ख्वाहिश, उनकी ये कोशिश है कि यहिया आफरीदी को बनाया जाएगा सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान का अगला चीफ जस्टिस। लेकिन कुछ लोग ये भी रिपोर्ट कर रहे हैं कि यहिया आफरीदी साहब इनकार कर देंगे तो उनके इनकार की सूरत में मंसूर अली शाह साहब ही चीफ जस्टिस बन जाएंगे। तो ये भी एक अनहोनी सी सूरत हाल है, क्या ऐसे भी हो सकता है? और तीसरी एक आप देखें चौथी सूरत हाल या चौथा इम्कान कि जिसमें इमरान खान साहब कैसे बाहर आ सकते हैं। खान साहब ऐसे भी बाहर आ सकते हैं जो आप याद ही रखते होंगे, आपको अंदाज़ा भी होगा कि जो 3 साल की मुद्दत के लिए जो तकर्रुरी होती है पाकिस्तान में या तयनाती होती है किसी की, तो उसमें भी अगर कोई ये हो कि इमरान खान साहब किसी गुड बुक्स में हों तो वो साहब आ जाएं तो इमरान खान साहब उस सूरत में भी बाहर आ सकते हैं, लेकिन उसको वक्त दरकार होगा। उसके अलावा कोई बैरूनी ताकत इमरान खान साहब के बाहर आने के लिए, कोई हुकूमत पाकिस्तान को ये कहे कि साहब देखें इमरान खान साहब को आप निकालें जेल से, तो इमरान खान साहब इस सूरत हाल में भी बाहर आ सकते हैं। यानी कोई बैरूनी ताकत ये कि अमेरिकन प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस हो रहे हैं और इन इलेक्शंस में होगा ये कि ट्रंप आएँ और ये कहा जा रहा है, यानी देखिए ये एक मुमकिन सूरत हाल है, ये हतमी बात बिल्कुल भी नहीं है, ये यानी एक समझ बूझ वाली बात है। खुद इमरान खान साहब अपने बारे में ये बता चुके थे कि वो 8-9 महीनों में बाहर आ जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। शायद उन्होंने भी यही सोचा होगा कि ये जो सुप्रीम कोर्ट में अहम तरीन तयनाती तकर्रुरी जो भी हो तो उसके मुताबिक हो सकता है कि वो आएँ, लेकिन ये भी बज़ाहिर मुश्किल नज़र आ रहा है। उसके अलावा आप देखें जो मैंने आपको बताया ना कि अमेरिकन प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस हो रहे हैं, तो इस सूरत हाल में हो सकता है इमरान खान साहब यानी ट्रंप साहब कहेंगे साहब खान साहब को बाहर निकाल लो। मुमकिन सूरत हाल है, बज़ाहिर मुश्किलें हो सकती है। यानी ये भी कहा जाता है कि खान साहब की और ट्रंप की बहुत अच्छी दोस्ती है और है भी, यानी इससे कोई इनकार नहीं है। लेकिन ट्रंप के लिए खुद के लिए हालात बहुत मुश्किल है। वहाँ की जो इस्टेब्लिशमेंट है या फिर वहाँ की जो सियासी क़ुव्वतें हैं हर कोशिश कर रही हैं कि ट्रंप को किसी सूरत दीवार से लगाया जाए, लेकिन ऐसा मुश्किल नज़र आता है कि ट्रंप दीवार से लग जाए, क्योंकि उन्होंने एक फेम हासिल कर लिया है, मकबूलियत हासिल कर ली है डोनाल्ड ट्रंप ने। तो अब डोनाल्ड ट्रंप अगले अमरीकी सदर होंगे, तो ये एक चीज़ है। उसके अलावा
آپ دیکھیں کہ پاکستان میں یعنی ایک اور صورتحال کے عمران خان صاحب کے جو کیسز ہیں ان میں ان کو جو ریلیف ملے خان صاحب کو وہ اپلائی بھی ہو اور اس کی عملی صورت بھی نکلے، لیکن یہ بظاہر اس لیے مشکل ہے کیونکہ یہاں کی سیاسی قوتیں اور یہاں کی جو غیر جمہوری قوتیں ہیں وہ نہیں چاہتی کہ عمران خان صاحب باہر آئیں۔ تو یہ ممکنہ جو پکچر تھی میں نے آپ کے سامنے رکھ دی۔ اب ایک صاحب ہیں جو کہ برطانوی ارب پتی ہیں، عمران خان صاحب کے لیے میدان میں آ گئے ہیں اور انہوں نے آواز اٹھا دی ہے۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ اٹس ناٹ کرکٹ، یہ کھیل نہیں ہے۔ عمران خان should be released immediately by Pakistan's authorities۔ پاکستانی حکومت کو یہ چاہیے یا پاکستانی اتھارٹیز کو چاہیے کہ عمران خان صاحب کو فوری طور پر رہا کیا جائے۔ His arbitrary detention casts a dark shadow on respect for democracy and rule of law in Pakistan۔ وہ یہ بھی بتاتے ہیں کہ ان کی بلا جواز گرفتاری سے پاکستان میں جمہوریت اور قانون کی حکمرانی پر سیاہ بادل منڈلا رہے ہیں۔ اور انہوں نے تصویر کے ساتھ ٹائم میگزین کا ایک آرٹیکل بھی شیئر کیا جس میں اڈیالہ جیل میں قید عمران خان کی صحت، سہولیات کی عدم فراہمی اور اس سے متعلق ان کی سابق اہلیہ جمائمہ گولڈ اسمتھ کے خدشات کا تذکرہ بھی تھا۔ یعنی جمائمہ گولڈ اسمتھ نے گزشتہ دنوں آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان صاحب کی صحت سے متعلق تشویش کا اظہار کیا تھا اور یہ کہا تھا کہ بطور پاکستانی بچوں کی ماں کے طور پر اور میرے بچوں کے والد عمران خان صاحب ہیں اور وہ اس وقت جیل میں قید ہیں اور ان تک سہولیات کی فراہمی نہیں ہے، یہاں تک کہ ان کی جو جیل کی لائٹس ہیں وہ بھی بند کر دی گئی ہیں۔ اور یہ عمران خان صاحب نے بھی بتایا کہ ان تک جو بجلی کی فراہمی تھی وہ منقطع تھی، یہ بعض سورسز نے رپورٹ بھی کیا۔ اب آپ دیکھیں کہ عمران خان صاحب کو رینجز اور پولیس کی بھاری نفری کی مدد سے 9 مئی کو گرفتار کیا گیا تھا، یہ آپ کو یاد ہے۔ اس کے بعد پھر سپریم کورٹ پاکستان نے، اس سے پہلے ہائی کورٹ نے اس گرفتاری کو قانونی قرار دیا تھا، عامر فاروق صاحب نے، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے، اور اس کے بعد پھر آپ یہ دیکھیں کہ سپریم کورٹ نے اس گرفتاری کو غیر قانونی قرار دیا تھا۔ جسٹس بندیال، ان کا ایک جملہ بڑا وائرل تھا کہ گڈ ٹو سی یو، تو یہ بھی ہوا۔ اب اس کے بعد عمران خان صاحب کس حال میں ہیں تو یہ سب نے بتایا، اور جمائمہ گولڈ اسمتھ نے ایک الزام عائد کیا تھا کہ عمران خان صاحب کو اڈیالہ جیل میں قید تنہائی میں رکھا گیا ہے اور سیل کی بجلی بھی منقطع کر دی گئی ہے، انہیں اپنے بیٹوں سلیمان اور قاسم خان سے بات کرنے کی اجازت بھی نہیں دی جا رہی ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ یہ صرف اور صرف 25 اکتوبر یا 26 اکتوبر تک پابندیاں تھیں عمران خان صاحب پر، اور اس کی وجہ آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں۔ تو یہ جو آئینی ترمیم تھی یہ اب منظور ہو چکی ہے۔ اب عمران خان صاحب کے لیے یہ حقیقت ہے جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ عمران خان صاحب کے لیے اب نرمی برتی جائے گی۔ اس کی وجہ بھی یہی ہے کہ اب جو کام نکلوانا تھا یا عمران خان صاحب کو روکے رکھنا تھا، کسی کام میں رنڈک اگر عمران خان صاحب بنتے تو پھر وہی کام ہوتا کہ خیر خان صاحب کال دے دیتے اور یہ کہتے کہ صاحب سڑکوں پر نکل آؤ، تو یہ ایک ممکنہ صورتحال تھی، حکومت اس سے نپٹ نہیں سکتی تھی۔ تو حکومت نے یہ کیا کہ خان صاحب کا رابطہ ہی منقطع کر دو، جو کہ بہت غلط بات ہے۔ آئینی لحاظ سے، قانونی لحاظ سے، سماجی لحاظ سے، معاشرتی لحاظ سے یا پھر انسانی لحاظ سے آپ کسی کے بھی روابط منقطع نہیں کر سکتے۔ یعنی ہم نے کمانڈر کلبھوشن یادیو کی ان کی اہلیہ سے ملاقات کروائی ہے، اور ہم یہ نہیں کروا سکتے تو عمران خان صاحب کے اپنے بیٹوں سے بات نہیں کروا سکتے، اور یعنی یہ عجیب صورتحال ہے۔ بہرحال 19 اکتوبر کو اڈیالہ جیل میں چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر اور پارٹی رہنما سلمان اکرم راجہ سے ملاقات کے دوران عمران خان نے اپنے سیل کی بجلی معطل ہونے اور سہولیات کی عدم فراہمی کی خبروں کی تصدیق کر دی تھی۔ اس سے پہلے یہ خبریں آ رہی تھیں۔ سلمان اکرم راجہ نے عمران خان سے ملاقات کے بعد ایک پوسٹ میں بتایا تھا کہ خان صاحب ٹھیک ہیں، انہیں 2 ہفتوں سے بشرا بی بی سے ملنے کی اجازت نہیں دی گئی، وہ 10 دن سے اپنے سیل تک محدود ہیں۔ اس دوران 5 دن تک، یہ بہت بڑا عرصہ ہوتا ہے، یعنی اس عرصے میں تو گاؤں میں جو خراب یا تباہ حال، خستہ حال ٹرانسفارمر بن جاتا ہے،
5 دن کے اندر، لیکن 5 دن تک عمران خان کے سیل کی لائٹ منقطع تھی، یہ بتایا گیا ہے سلمان اکرم راجہ صاحب کی جانب سے۔ اب بھی انہیں صرف 1.5 گھنٹے کے لیے اپنے سیل سے باہر نکلنے کی اجازت ہے، یعنی اس سے پہلے عمران خان صاحب باہر، یا اس سے زیادہ دورانی کے لیے خان صاحب باہر نہیں نکل سکتے۔ تو یہ ایک ممکنہ پکچر ہے۔ عمران خان صاحب کیسے باہر آتے ہیں، میں نے آپ کو امکانات تھے وہ بتا دیے ہیں۔ اب ظاہر ہے پاکستانی اتھارٹیز نے فیصلہ کرنا ہے، عدلیہ نے فیصلہ کرنا ہے، لیکن عدلیہ کے جو فیصلے ہیں وہ اپلائی نہیں ہو رہے، اس کی بھی وجوہات آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں۔ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔